को मेरी तरफ से रिक्वेस्ट है, मिन्नत है, पाकिस्तान के लिए ये कदम उठाएं और पाकिस्तान को सरसब्ज़ शादाब बनाएं। पर तो मैं किसानों को मतवज्जा करूं कि जो ऐसी ज़मीनें हैं, ऐसे टीले हैं, वहाँ पे वो दरख्त लगाएं और कैसे लगाएं। नाजरीन ये देखें, मैं ज़मीन यहाँ पे मट्टी रेत जो है ना वो खोदता हूँ और 6 इंच जहाँ आप खुद ये तजर्बा का। सबसे पहले तो आप जंगलात फार्मिंग कीजिए। जंगलात फार्मिंग में आप जो है वो खगल का दरख्त लगा सकते हैं, सफ़ेदा लगा सकते हैं, कीकर शीशम तक यहाँ पे मैंने देखे इस सारे रास्ते में। ये इलाके सैकड़ों मील तक फैले हुए हैं। देखें यहाँ 18,000 से तकरीबन 8-10 किलोमीटर आगे से ये शुरू होता है ये बियाबान जो है ना थल में अगर आप दरख्त लगाएंगे तो सर्वाइवल है, अगर आप दरख्त नहीं लगाएंगे तो सर्वाइवल नहीं है। इस साल यहाँ पे बारिशें नहीं हुई और ये चने के पौधे मैंने आपको उखाड़ के दिखाया है, बिल्कुल माइनर सी फसलें हुई हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजरीन, अली रजा साजिद अल रजा फार्म से आप दोस्तों से मुखातिब हो जी। नाजरीन मैं इस वक्त खड़ा हूँ थल में और ये थल सैकड़ों किलोमीटर तक दूर तक फैला हुआ है और पाकिस्तान का वसी रकबा बिल्कुल इस थल जैसा है। नाजरीन मैं आपको जो मालूमात देने जा रहा हूँ इस थल की, इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी और आपके लिए एक नई मालूमात होगी। अगर आपने पहले ये मालूमात हासिल की हैं, कहीं से सुनी है, तो अपना तजुर्बा आप कमेंट में ज़रूर हमें बताएंगे। नाजरीन मैं जिस एरिया में खड़ा हूँ ये तकरीबन 35 किलोमीटर 18,000 और तकरीबन 100 किलोमीटर लिया से दूर है। दरमियान में खड़ा हूँ। मैंने ये तकरीबन 200 किलोमीटर का सफ़र किया है इस मोटरसाइकिल पर और हम कई जगहों पर खड़े हैं। यहाँ पे कई जगहों पर मैंने रुक कर वीडियोज़ बनाई हैं, बहुत सारी वीडियोज़ बनाई हैं। मेरे आईडी अल रज़ा फार्म जो फेसबुक आईडी है मेरा, उस पर आप जाएं, आप वो तमाम वीडियोज़ देख सकते हैं। किसानों के लिए मैंने बनाई हैं। जो किसान दरख्त नहीं लगाते वो इस तरह का माहौल जो है वो हमेशा फेस करते हैं और ये माहौल सिर्फ उनके नाक़िस जाना कोशिश की वजह से ही है। अगर वो यहाँ पे दरख्त लगाएं तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे बारिशें भी होंगी और ये जो इलाके हैं ये सरसब्ज़ो शादाब हो जाएंगे। नाजरीन मेरे वीडियो बनाने का और दो तरह का मकसद है। एक तो आप दोस्तों को एनकरेज करना कि आप यहाँ पे दरख्त लगाएं, इन इलाकों के मकीन लगाएं जिनकी ये ज़मीनें हैं और फ्री ऑफ कास्ट दरख्त लगाएंगे। और दूसरा वो लोग जो इन इलाकों से नहीं हैं, जो दूर रहते हैं, दूसरे इलाकों में रहते हैं, वो लोग इन इलाकों के बारे में मालूमात हासिल करें, ये इलाके कैसे हैं और किस तरह लोग यहाँ पे रह रहे हैं। मैं आपको बताता चलूँ नाज़रीन, यहाँ पे गुज़श्ता साल बारिश हुई थी और अच्छे खासे यहाँ पे चने हुए थे। मुझे बड़ी मालूमात है, मैं आता जाता रहता हूँ इस एरिया में। मैं तकरीबन बहावल नगर से लिया तक और घूमता घुमाता ये जो मेरा रूट है तकरीबन 800 से 900 किलोमीटर का रूट है जो मैंने 4 दिन में तय करना है। तो इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं आपको मालूमात देता हूँ, मेरे साथ रहेगा। सबसे पहले तो मैं किसानों को मतवज्जा करूँ कि जो ऐसी ज़मीनें हैं, ऐसे टीले हैं, वहाँ पे वो दरख्त लगाएं और कैसे लगाएं। नाजरीन ये देखें, मैं ज़मीन यहाँ पे मट्टी रेत जो है ना वो खोदता हूँ और 6 इंच जहाँ आप खुद ये तजर्बा कर सकते हैं, 6 इंच से 8 इंच तक ये रेत जो है वो ठंडी होना शुरू हो जाती है। दिखाएं जरा, इधर आ जाए दोस्तों को। अगर आप ये इस तरह खोदेंगे 6 से 8 इंच तक ये रेत जो है ना वो नीचे ठंडी आना शुरू हो जाती है और फिर ठंडी के साथ साथ इसके जो नीचे 1 फीट 1.5 फीट तक जो है वो नमी होती है। वो नमी वो वाली नमी है जो बारिशों की वजह से यहाँ पे नीचे पानी चला जाता है, वो नमी यहाँ पे मौजूद रहती है। तो जो किसान दोस्त हैं, इन इलाकों के रहने वाले हैं, वो खगल का दरख्त सफ़ेदा का, ये माशाल्लाह ठंडी आ गई, रेत ठंडी आ गई। ये मैंने अभी तकरीबन कोई 1 बालिश जो है मैं नीचे गया हूँ, तकरीबन 1 बालिश भी पूरी नहीं हुई। यहाँ पे रेत ठंडी आना शुरू हो गई है। मेरे पास कस्सी वगैरह होती तो मैं आपको ज़रूर दिखाता। ये देखें, ये जो चना है, ये चने का पौधा इसलिए मर गया है कि यहाँ पे दरख्त नहीं है और यहाँ पे बारिशें नहीं होती। तो नाजरीन ये थल जो है ना सैकड़ों एकड़ पर फैला हुआ है, राइट और लेफ्ट फैला हुआ है। इस थल में अगर आप दरख्त लगाएंगे तो सर्वाइवल है, अगर आप दरख्त नहीं लगाएंगे तो सर्वाइवल नहीं है। इस साल यहाँ पे बारिशें नहीं हुई और ये चने के पौधे मैंने आपको उखाड़ के दिखाया है, बिल्कुल माइनर सी फसलें हुई हैं और उन लोगों की हुई हैं जिन्होंने स्प्रिंकल वगैरह लगाए हुए हैं और पानी दे रहे हैं अपने सोलर सिस्टम के ज़रिए। अदरवाइज़ मैं जहाँ पे भी मैंने देखा है जहाँ पानी नहीं है तो ये दरख्त, ये जो चने की फसल है, ये आए ज़रा दोस्तों को दिखाएं बाकियात चने की। ये चने की बाकियात है, लोग लगा कर तो चले गए लेकिन इससे हासिल कुछ भी नहीं हुआ।
کیونکہ یہ فصل خراب ہو گئی ہے۔ تو ناظرین، یہاں پہ رہنے والے لوگ صرف سست ہیں، میں ان کو صرف سستی کہوں گا۔ سستی کے وجہ سے یہ علاقے جو ہے نا وہ بالکل بیابان ہے، کوئی یہاں پہ رونق نہیں ہے، درخت نہیں ہے۔ یہ اس طرح گھما کے دکھائیں دوستوں کو ذرا، یہ کتنا علاقہ آپ دیکھ رہے ہیں جی، کوئی درخت آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ علاقے سینکڑوں میل تک پھیلے ہوئے ہیں۔ دیکھیں یہاں 18 ہزاری سے تقریباً 8-10 کلومیٹر آگے سے یہ شروع ہوتا ہے، یہ بیابان جو ہے نا تھل، اور لیا تک جاتا ہے، لیا سے بھی آگے تک جاتا ہے، اور یہ سینکڑوں ایکڑ جو ہے نا شمالاً جنوباً پھیلا ہوا ہے۔ تو میں اس کا ٹوٹل تو نہیں آپ کو سارا بتا سکتا، لیکن یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں یہ بالکل حقیقت ہے۔ اور یہاں پہ لوگوں نے جو فارمنگ کی ہوئی ہے، مجھے بہت خوشی ہوئی ہے۔ انہوں نے درخت لگائے ہوئے ہیں، انہوں نے جنگلات لگائے ہوئے ہیں، اپنے سٹرس لگایا ہوا ہے، ان ٹیلوں پہ سٹرس لگایا ہوا ہے۔ بور کرتے ہیں، آج کل سولر کی جو ہے نا وہ سہولت موجود ہے، سولر کی پلیٹیں رکھی، بور چلایا، ٹیوب ویل لگایا، اور ان کو پائپوں کے ذریعے پانی دیا۔ آپ کی اتنی ایکڑ زمین ہے، ہزاروں ایکڑ زمین ہے، سینکڑوں ایکڑ زمین ہے، اور آپ کوشش بھی نہیں کرتے۔ اس پر مجھے بڑا افسوس ہے۔ بہت شکریہ آپ دوست، اگر یہ کام کرنا شروع کر دیں گے مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ میں کوشش کروں گا ہمیشہ جو ہی میں چکر لگاتا رہوں اور میں اپ گریڈ ہی علاقہ دیکھوں، مجھے اس پر بڑی خوشی ہوگی۔ اور بہت سارے میں نے جگہیں ایسی بھی دیکھی ہیں جہاں پر درخت نہیں تھے، اور اس سال میں گزرا ہوں تو وہ درخت لگ چکے ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ وہ دیکھ کے بہت خوشی ہوئی مجھے۔ سب سے پہلے تو آپ جنگلات فارمنگ کیجئے۔ جنگلات فارمنگ میں آپ جو ہے وہ کھگل کا درخت لگا سکتے ہیں، سفیدہ لگا سکتے ہیں، کیکر شیشم تک یہاں پہ میں نے دیکھے ہیں اس سارے راستے میں۔ یہاں پر اس لیے بیٹھا ہوں، اس جگہ کو اس لیے میں نے سلیکٹ کیا کہ یار یہ بالکل غیر آباد جگہ ہے، یہاں پہ کچھ بھی نہیں لگا۔ آپ لوگ بھی ایسے علاقوں میں رہتے ہیں، ایسی جگہوں پہ رہتے ہیں، تو آپ لوگ ضرور جو ہے وہ ان کو آباد کیجئے، ان جگہوں کو آباد کیجئے۔ یہ دیکھیں نا، یہ بھوکلے کے پودے 6-6 انچ پر جو ہے نا یہ ان کی جڑیں ہیں، اور یہ بالکل سر سبز و شاداب کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ ہو رہے ہیں یہاں پہ۔ اسی طرح یہ گھاس پھوس بھی ہو رہی ہے، اگر اس کو بھی میں نکالوں تو اس کی جڑیں بھی کافی لمبی پھیلی ہوئی ہوں گی، لیکن آپ لوگ درخت نہیں لگائیں گے تو یہ علاقے ہمیشہ یوں ہی رہیں گے۔ ناظرین، آپ یہاں پہ بیری فار یہ دیکھیں، ماشاءاللہ یہ 6-6-8-8 انچ جو ہے نا، یہ نیچے بالکل ٹھنڈی اس کی جڑ، 6-6-8-8 انچ تک جو ہے نا زمین ٹھنڈی ہے، اور 1-1 فٹ تک اور 1.5 فٹ تک وتر ہے۔ اگر آپ یہاں پہ درخت فارمنگ کرتے ہیں تو آپ تھوڑا سا سائز میں اچھا درخت لیں اور اس کو گہرائی میں لگا دیں، انشاءاللہ اس کو پانی کی 1 مرتبہ ضرورت پڑے گی، اور آپ بارشوں کے دوران لگائیں اپنی جو درخت ہے۔ یہاں پہ بیری فارمنگ آپ کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ درختوں میں یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کو گنوائی ہیں وہ یہ بالکل آپ ساری کر سکتے ہیں۔ جب آپ یہ درخت لگائیں گے انشاءاللہ عز و جل یہ سارے علاقے سبز و شاداب ہو جائیں گے۔ سائڈ پہ ویڈیوز آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ راستے میں جو گزرا ہوں، ان لوگوں نے بھی تو کاوش کی ہے نا۔ آپ لوگ کیوں سوئے ہوئے ہیں؟ کیوں یہ زمینیں ساری غیر آباد پڑی ہیں؟ کیوں یہاں پہ بارشیں نہیں ہوتی؟ کیوں یہاں پہ فصلیں نہیں ہوئی اس سال؟ بارشوں کے نہ ہونے کی وجہ سے درخت لگائیں، بارشیں ہوں گی، یہ ساری زمینیں آباد ہو جائیں گی۔ آپ دوستوں کو میری طرف سے ریکویسٹ ہے، منت ہے، پاکستان کے لیے یہ قدم اٹھائیں اور پاکستان کو سر سبز و شاداب بنائیں۔ بہت شکریہ الرضا فارم کی یہ ویڈیو دیکھنے کا۔ اگر آپ نے ویڈیو دیکھی ہے دوسرے دوستوں تک بھی پہنچا ہے، اس کو وائرل کر دیں تاکہ لوگ انسپائر ہوں۔ اگر 2 کسان بھی میری اس ویڈیو سے انسپائر ہو کے اپنی زمین ایسی زمینوں کو آباد کر جائیں گے تو میں اپنا مقصد جو ہے نا وہ پورا سمجھوں گا۔ آپ دوستوں کا بہت شکریہ، جزاک اللہ، فی امان اللہ، پاکستان زندہ باد۔